अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत वाफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक-ठाक। अल्लाह ताला आप लोगों को ऐसे ही खुश-खुर्रम, शादो-आबाद रखे। हर तकलीफ़, हर रंज, हर मुसीबत से अल्लाह ताला आप लोगों को बचाए। आपकी दिली तमाम जायज़ तमन्नाओं को अल्लाह ताला पूरा करते रहे। आमीन सुम्मा आमीन। नए जुड़ने वालों से गुज़ारिश है कि सब्सक्राइब कर जाएँ और सबसे गुज़ारिश है कि कहानी सुनते वक़्त पहले ही लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए और कहानी सुनने के बाद कमेंट्स लिखिए, ज़रूर लिखिए, ऐसे कंजूसी नहीं करते हैं, लिखिए, ठीक है? चलिए, आज की हमारी कहानी है बीवी परस्त और राइटर है रोशन आरा। तो शुरू करते हैं। मोहन भूपत और रामलाल बार के एक कोने में बैठे किसी मौजू पर जोर और शोर से गुफ्तगू कर रहे थे। उस वक्त रात के 1 बजने में 10 मिनट बाकी थे। ये सिर्फ आज ही की नहीं, ये रोज ऐसे ही बैठते थे। मतलब कि इनका ये जो मामूल था, ये बरसों का मामूल था। बार के मैनेजर ने भी अपने मामूल के ग्राहकों के लिए इस मेज को मखसूस कर रखा था। वो रोज रात वो 9 बजे बार में दाखिल होते और रात के 1 बजे तक बैठे रहते। पीने पिलाने का दौर चलता। वो मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बहस करते, बड़े जज्बाती और संजीदा हो जाते। बाज़ औक़ात आपस में बच्चों की तरह लड़ने भी लगते, लेकिन कभी कभार छोटी मोटी शर्तें भी लगा लेते। इसके बावजूद इनकी दोस्ती और इस मामूल में कोई फ़र्क नहीं आया था। लेकिन आज सूरत हाल यकसर मुख्तलिफ थी। इन सब पर संजीदगी तारी थी। वो किसी नाजुक, अहम और पेचीदा मसले पर तबादला ख्याल कर रहे थे। फिर वो गुफ्तगू में इतने मह हुए कि इन्हें वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ। 2 बज गए। इन्हें इस वक्त किसी बात की परवाह नहीं थी और न घर जाने की फिक्र थी। वो आज एक फैसले और नतीजे पर पहुंचकर ही उठना चाहते थे। आज वो तीनों अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी के इन नाआसूदा पहलुओं पर रोशनी डाल रहे थे, जिन्होंने इनकी ज़िंदगी में तलखियां घोल दी थी। इनकी ज़िंदगी अजीरन होकर रह गई थी, जिससे वो परेशान और मुतफक्किर हो गए थे। इसका हल तलाश करना चाहते थे। दोस्तों, भूपत ने एक गहरा सांस लेते हुए कहा, हमारे रोज़ाना के इस मामूल से हमारी बीवियां बेजार और तंग आ चुकी हैं। वो बहुत नाला भी हैं, जिसकी वजह से इस सिलसिले में हमारी अपनी बीवियों से रोज़ाना ही लड़ाई होती जा रही है। आखिर ये सिलसिला कब तक इस तरह चलता रहेगा? हमें इसके मदावे के लिए संजीदगी से सोचना चाहिए। जितना जल्द हो सके इस मसले का हल तलाश करना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि वो सदा के लिए हमसे रूठ कर और हमें छोड़कर चली जाए। हाँ, तुम्हारी बात से मुझे इत्तेफाक है, मोहन ने कहा। अगर हमारी बीवियां रूठ कर सदा क्या कुछ दिनों के लिए भी मैकी चली गई तो बहुत बुरा होगा। वो सारी हैरान और परेशान है हमसे। अगर वो रूठ कर चली गई तो एक दिन की भी जुदाई हमसे उनकी बर्दाश्त न होगी। तुम ठीक कहते हो, रामलाल ने सर हिलाया। मैं तो एक रात भी अपनी बीवी के बगैर सो नहीं सकता। जब कभी वो एक दिन के लिए भी मैके चली जाती है तो मैं रातों को अंगारों पर लौटने लगता हूँ। जब तक वो पास नहीं होती नींद नहीं आती। एक तुम्हारा ही नहीं, हम सबका यही हाल होता है। भूपत ने रामलाल की बात की तायीद की। अब मेरी बीवी 2-3 दिन से दूसरे कमरे में सोने लगी है। अंदर से दरवाज़ा बंद कर लेती है। जब मैं उसके पास जाता हूँ तो मुझे बुरी तरह झिटक देती है। कल मेरे साथ क्या वाकया पेश आया मैं क्या बताऊं, मोहन ने कहा। जब मैं कल घर में दाखिल हुआ तो उस वक्त वो टीवी पर मेरे इंतज़ार में एक अंग्रेज़ी जज्बाती फ़िल्म देख रही थी। उस वक्त एक ऐसा मंजर दिखाया जा रहा था जिसने मेरे जज्बात में हलचल मचा दी। जब वो टीवी ऑफ करके उठी तो मैंने उसे दबोच लिया। मैंने परवाह नहीं की और मैं फातह बनकर रहा। जिस पर उसने मुझसे कहा कि तुम हवस परस्त हो, तुम्हें मुझसे नहीं सिर्फ मेरे जिस्म से गर्ज है। ये सूरत हाल बड़ी तशवीशनाक है, रामलाल ने कहा। मेरे लिए भी 1-2 मरतबा ऐसा ही हो चुका है। मेरी बीवी कहती है कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ, कोई तवायफ नहीं हूँ। जब दिल चाहा दिल बहलाना शुरू कर दिया, भूपत ने कहा। मेरे जहन में एक तदबीर आ रही है, मोहन ने कहा। इस पर अमल करके हम अपनी अपनी बीवियों के दिल मोम कर सकते हैं। वो क्या? रामलाल ने इश्तियाक आमेज़ लहजे में दरियाफ्त किया। जो तुम बताने जा रहे हो क्या वो काबिल अमल भी है या नहीं? काबिल अमल क्यों नहीं है, मोहन ने जवाब दिया। हम आज ऐसा करते हैं कि जब रात गए घर में दाखिल होंगे तो हमारी बीवियां जो कुछ भी हमसे कहेंगी हम उसकी तामील करेंगे। उनके हुक्म की बिल्कुल भी सरताबी नहीं करेंगे। तुम चाहते हो कि हम जोरू के गुलाम बन जाएं? रामलाल ने तेज लहजे में कहा। मेरे दोस्त, इसमें जोरू का गुलाम बनने वाली क्या बात है, मोहन ने समझाने वाले अंदाज में कहा। हमारी बीवियां जीवन साथी हैं, हमारी मोहब्बत और दुख दर्द की साथी हैं। हमने हर एक बात मानकर उस पर अमल कर लिया तो उसमें बेइज्जती और हद तक की क्या बात है?
آخر اس میں حرج ہی کیا ہے؟ اس طرح ہماری ازدواجی زندگی پر اچھے اثرات مرتب ہوں گے، اور پھر ان کی محبت، خود سپردگی اور وہی شادی کے ابتدائی دنوں جیسی شدت پیدا ہو جائے گی۔ مجھے تمہاری بات سے 100% اتفاق ہے، بھوپت نے خشکن لہجے میں کہا۔ بلکہ ہمیں بھگوان کی سوگند کھا کر یہ عہد کرنا چاہیے کہ آج سے ہم رات گئے جب گھر میں داخل ہوں گے تو ہماری بیویاں جو کچھ بھی ہم سے کہیں گے ہم اس پر عمل کریں گے۔ تمہاری یہ تجویز میری کھوپڑی میں آ رہی ہے، رام لال نے نرم پڑتے ہوئے کہا۔ پھر ان تینوں دوستوں نے بار سے روانہ ہونے سے پہلے بھگوان اور 12 کروڑ دیوتاؤں کی سوگند کھا کر یہ عہد کیا کہ آج سے وہ اس بات کو معمول بنا لیں گے کہ جب رات گئے اپنے گھر میں داخل ہوں گے تو اس وقت ان کی بیویاں جو کچھ بھی ان سے کہیں گی وہ اس پر آنکھیں بند کر کے عمل کریں گے، سرتابی بالکل بھی نہیں کریں گے۔ اگلے روز موہن اور رام لال حسب معمول مقررہ وقت پر پہنچ گئے تھے۔ وہ بہت خوش تھے اور سرشار تھے، جیسے انہوں نے اس تدبیر پر عمل کر کے اپنی بیویوں کا دل جیت لیا ہے۔ بھوپت ابھی تک نہیں پہنچا تھا، وہ اس کی موجودگی میں اپنی رپورٹ سنانا چاہتے تھے۔ وہ دونوں بے چینی سے اس کا انتظار کر رہے تھے اور ان کی نگاہیں بار بار داخلی دروازے کی طرف اٹھ جاتی تھی۔ وہ کل رات کی روادات سنانے کے لیے سخت بے چین تھے۔ ان کا یہ انتظار جلد ہی ختم ہو گیا۔ بھوپت بڑے پراسرار اور محتاط انداز سے بار میں داخل ہوا۔ وہ ادھر ادھر اس طرح دیکھ رہا تھا جیسے کسی بات سے سخت پریشانی اور متفکر ہو۔ اس نے اپنے اوور کوٹ کے کالر اس طرح سے اونچے کر لیے تھے کہ جیسے چہرہ چھپا رہا ہو۔ بھوپت، کیا بات ہے؟ موہن لال بولا۔ تم نے اس طرح یہاں پہنچنے میں آدھے گھنٹے کی تاخیر کیوں کر دی؟ کوئی بات ہے، بھوپت نے کہا۔ پہلے تم لوگ اپنی بپتا سناؤ، پھر میں سناتا ہوں۔ سب سے پہلے میں اپنی رپورٹ پیش کروں گا، رام لال نے ہاتھ اٹھا کر کہا۔ کل رات جب میں جیسے ہی انٹرلاک کھول کر گھر میں داخل ہوا تو برآمدے میں ایک کرسی سے ٹکرا کر گر گیا۔ اس وقت وہاں نیم اندھیرا تھا۔ کرسی پر ٹین کا ایک ڈبہ رکھا ہوا تھا جو ننگے فرش پر گر گیا۔ اس کے شور سے میری بیوی بیدار ہو گئی۔ اس وقت وہ لحاف میں دبکی بڑی گہری نیند سو رہی تھی۔ وہ کمرے سے برآمدے میں آئے۔ اس نے لائٹ آن کی اور مجھے دیکھتے ہی برافروختہ ہو گئی، مطلب غصہ ہو گئی۔ تمہارا انتظار کرتے کرتے ابھی تو میری آنکھ لگی تھی، اس طرح شور کر کے سارے محلے کو جگا دو۔ وہ اتنا کہہ کر خاموش ہوا تو موہن نے پوچھا، پھر تم نے کیا کیا؟ کیا بیوی سے معافی مانگی؟ کرتا کیا، بیوی کی بات ماننا پڑی۔ ماننا بھی بہت ضروری تھا کیونکہ ہم نے سوگند جو کھائی تھی۔ میں نے ڈنڈا اٹھایا اور باہر نکل کر بجلی کے کھمبے کو زور زور سے پیٹنا شروع کر دیا۔ محلے کے ہر گھر کی بتیاں جل اٹھی اور کھڑکیاں کھلنے لگی۔ اس نے بدحواس ہو کر پوچھا، یہ تم کیا کر رہے ہو؟ میں نے اس سے کہا، میں تمہارے حکم کی تعمیل کر رہا ہوں۔ پھر اس نے ہاتھ جوڑ کر بھگوان کا واسطہ دیا کہ ایسا میں نہ کروں۔ میں نے اس کے حکم کی تعمیل کی اور اندر آ گیا کیونکہ تم لوگوں سے کیا ہوا وعدہ بھی تو نبھانا تھا۔ میری بیوی نے بھی کہا کہ میں راتوں کو اتنی دیر سے نہ آیا کروں، سرد راتوں میں تمہاری بڑی کمی محسوس ہوتی ہے۔ اس طرح کہہ کر اس نے سہاگ کی پہلی رات کی یاد تازہ کرا دی۔ اچھا، اب میری بپتا سنو، موہن کہنے لگا۔ میں جب گھر میں داخل ہوا تو میری بیوی جاگ رہی تھی۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی کہا، تم روز رات 1 بجے گھر آ جایا کرتے ہو، لیکن آج تو تم نے حد کر دی۔ جانتے ہو اس وقت کیا وجہ ہے؟ اس وقت پورے 3 ہو رہے ہیں۔ تمہاری سزا یہ ہے کہ یوں ہی برآمدے میں سردی میں ٹھٹرتے رہو۔ یہ کہہ کر اس نے دروازہ بند کر لیا۔ پھر تم نے کیا کیا؟ کیا ساری رات سردی میں ٹھٹرتے رہے؟ بھوپت نے پوچھا۔ میں بے چوں چرا برآمدے میں پڑی کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں نے کوئی احتجاج نہیں کیا، منت سماجت نہیں کی، کیونکہ میں تم دونوں سے ہی یہ عہد کر کے گیا تھا کہ بیوی کے ہر حکم کی تعمیل کروں گا۔ رات کسی قدر شدید سردی پڑ گئی تھی۔ برآمدے میں چونکہ سرد ہوائیں سنسنا رہی تھی، جس کے بعد سردی ناقابل برداشت ہو رہی تھی۔ میں چاہتا تو دروازہ پیٹ پیٹ کر اسے بھی سونے نہیں دیتا۔ میں نے جان لیا کہ سردی سے اکڑ کر میں مر جاؤں گا۔ تھوڑی دیر بعد میری بیوی کو مجھ پر رحم آ گیا۔ وہ دروازہ کھول کر میرے پاس آئی، میرا ہاتھ تھام کر بڑے پیار سے بولی، اندر چلو۔ جب میں اندر پہنچا تو اس نے میری کسی خواہش کو رد نہیں کیا اور ہم دونوں کیف و سرور کے جہانوں میں کھو گئے۔ دیکھا، میں نہ کہتا تھا کہ بیوی کی بات ماننے میں کتنا فائدہ ہے، موہن نے کہا۔ ہاں، رام لال نے سر ہلایا۔ اب اس بات سے انکار بھی کیا کیا جا سکتا ہے۔ بھوپت، تم کیوں خاموش ہو؟ کیا تم اپنی بپتا نہیں سناؤ گے؟ موہن نے اس سے کہا۔ بھوپت کی نگاہیں دروازے پر جمی ہوئی تھی۔ اس نے اپنے اوور کوٹ کے کالر کو اور اونچا کر لیا اور سر کو اور جھکا لیا اور اس میں اپنے سر کو چھپا لیا۔ پھر اس نے سرگوشی میں نہایت آہستگی سے کہا، دوستوں، کیا بتاؤں، میں عجیب سی مصیبت میں پھنس گیا ہوں۔
कैसी मुसीबत? मोहन ने सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा। क्या तुमने अपनी बीवी के हुक्म की सरताबी की है? नहीं, ये बात नहीं है, मैंने उसके हुक्म पर ही अमल किया है, भूपत ने जवाब दिया। अगर ऐसी बात नहीं है तो फिर इस कदर परेशान और हरासा क्यों नजर आ रहे हो? रामलाल बोला। जब मैं घर पहुंचा तो मेरी बीवी टीना जाग रही थी। वो कहने लगा। भूपत अपनी बिपता सुनाने लगा। बीवी ने कहा, ये कोई वक्त है इतनी देर से आने का? रात के 3 बज रहे हैं। मैंने कहा, इत्तेफाक से पहली बार देर हो गई है। उसने कहा कि ये बात नहीं है, तुम गलत बयानी से काम ले रहे हो। मैं जानती हूँ तुम बाहर अय्याशी करते हो। क्या तुम चाहते हो कि मैं घुट घुट कर मर जाऊं? इससे तो बेहतर है कि तुम ही मुझे मार डालो, ताकि मेरी वजह से तुम्हारी रोज रोज की आवारागर्दी में कोई फर्क ना पड़े। ऐसे जीने से तो अच्छा है कि मर जाऊं मैं। इससे तो मेरा मरना ही बेहतर है। तुम मुझे इस इमारत के नीचे फेंक दो। मैंने लपक कर दरवाज़ा खोला, जो बालकनी में खुलता था। वो मेरे पीछे पीछे आ गई। फिर मैंने उस धान पान सी बीवी को उठाकर बाहर फेंक दिया। तुम लोग जानते हो, मेरा फ्लैट 6ठी मंजिल पर है। दोस्तों, मैं इसके अलावा और कर भी क्या सकता था, क्योंकि मैंने तुमसे सौगंध खाई थी कि अपनी बीवी के हर हुक्म की तामील करूँगा। बस इतनी ही है कहानी। अब आप लोग सोचिए और समझिए और मुझे जवाब दीजिए कि क्या इस तरह से भी होता है? आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी, और पसंद आए तो बिल्कुल लाइक करिए और कमेंट्स भी लिखिए। आप लोग बड़ी कंजूसी करते हैं। अच्छा, जो नए लोग हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, और मुझे अपनी दुआ में याद रखिए। आप सब अपना खूब सारा ख्याल रखिए। मिलते हैं अगली कहानी के साथ। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह हाफिज़।